बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कुछ अर्सा पहले इमरान खान साहब ने सुप्रीम कोर्ट की बिला वजह तारीफ शुरू कर दी। हालांकि एक साल पहले इसी सुप्रीम कोर्ट ने जब रजीम चेंज में अपना हिस्सा डाला था तब इमरान खान साहब ने बहुत ज़्यादा तनकीद की थी। और मैं इस चीज़ के हमेशा से ख़िलाफ़ रहा हूँ कि जब कोई बंदा आपके एक दफ़ा ख़िलाफ़ हो जाए तो फिर उसकी छोटी छोटी बातों पर उसकी तारीफ बनती नहीं, जब तक कि वो अपने सबका जुर्म की माफ़ी न मांग ले। और ये इस मुल्क का सबसे बड़ा अलमिया यही है कि इस मुल्क में जब कोई बंदा आपके ख़िलाफ़ हो तो आप उसको लहन तन करते रहते हैं, लेकिन जो ही वो बंदा थोड़ा सा आपकी तरफ मुस्कुरा कर देख ले सबसे बड़ा सजन समझना शुरू कर देते हैं। और ये इमरान खान साहब में बहुत बड़ी कमज़ोरी कि वो बंदों को एकदम से उनसे नाराज़ भी हो जाते हैं, फिर एकदम से उनसे राज़ी भी हो जाते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने जो रजीम चेंज के वक्त किया था वो आज तक ये कौम भूली नहीं, क्योंकि उस वक्त जो जो फैसले हुए थे वो कौम आज भी समझती है कि मेरिट पर नहीं हुए थे। रजीम चेंज में जिस तरह पार्लियामेंट के फैसले को, और हालांकि मैंने उस वक्त भी वीडियोस बनाई थी कि सुप्रीम कोर्ट ने जब कासिम सूरी की रूलिंग को उड़ाया था, इनके अल्फाज थे कि हम ये उड़ा देंगे। जब उड़ाया था उससे पहले जब हुकूमत खुद सुप्रीम कोर्ट में गई थी, मतलब कि पीटीआई की हुकूमत जब खुद सुप्रीम कोर्ट में गई थी तो इन्होंने ये कहकर डिसमिस कर दिया था कि हम पार्लियामेंट के मामलात में दखल अंदाजी नहीं कर सकते। लेकिन जब पीडीएम के ऊपर मसला बना तो वो खुद पार्लियामेंट के हर मामलात में टांग अड़ाने के लिए कूद पड़े और पूरी तरह टांग अड़ाई हुई और पार्लियामेंट के एक स्पीकर की रूलिंग को उड़ा के रख दिया। और उस वक्त ये जो कुछ हो रहा था ये एक रूल और रेगुलेशन से नहीं हो रहा था, पूरी बदमाशी से हो रहा था। और फिर उस पर इमरान खान साहब ने काफ़ी अरसा लान तान भी करते रहे। लेकिन अब दो चार फैसले जो कि मेरिट पर हुए, जो इमरान खान के ख़िलाफ़ हो ही नहीं सकते थे, मेरिट ही ऐसा था कि फ़ैसले हक़ में करने मजबूरी थी उनकी। तो ऐसे हक़ में करने वाले फ़ैसलों पे जब उनको फिर से हीरो बनाना शुरू किया तो मैं तब से इनके ख़िलाफ़ बोल रहा हूँ। उसकी वजह यही थी कि जब रजीम चेंज था उस वक्त सुप्रीम कोर्ट जिस तरह बदमाशी से अपने सारे फैसले मनवा रही थी, आज वही सुप्रीम कोर्ट, हालांकि उस वक्त चीज़ें क्लियर नहीं थी, लेकिन आज जब 90 दिन के अंदर इलेक्शन करवाना है तो चीज़ें बिल्कुल वाज़ेह हैं। आइन में लिखा हुआ है कि 90 दिन के अंदर अंदर इलेक्शन करवाना ज़रूरी है और ये आइन का हिस्सा है। तो इतनी वाज़ेह और साफ चीज़ होने के बावजूद सुप्रीम कोर्ट भीगी बिल्ली बनी हुई है, हीलो-जत से काम ले रही है। इस सब के पीछे क्या है? मैंने पिछली एक वीडियो में ये बात की थी कि सुप्रीम कोर्ट आज भी बिला वास्ता इन लोगों की मदद कर रही है। अब देखें, जब एक फैसला आ गया कि 14 मई को इलेक्शन करवाने हैं, ठीक हो गया, फिर उस पे मुज़ाकरात वाला कट्टा खोलने की ज़रूरत क्या थी? और मुझे हैरत है, आफरीन है पीटीआई पर कि वो मुज़ाकरात में कूद कैसे गई। ये तो वही हुआ उड़ता तीर अपने पिछवाड़े पर लेना। अब पीटीआई इसमें आ तो गई है, अब ये फंस गए। अब इन्होंने उनकी माननी है तब भी फंसते हैं, नहीं माननी तब भी फंसते हैं। पीडीएम का आपको पता ही है, पूरा मीडिया उनके साथ है। वो जब भी कोई अपनी बात मनवाने की कोशिश करेंगे इमरान खान नहीं मानेगा, ये कहेंगे वो नहीं मानेंगे। और जैसे ये मुज़ाकरात बगैर नतीजे के ख़त्म हुए तो पीडीएम ने शोर मचाना है कि इमरान खान भाग गया, इमरान खान भाग गया। तो जब आपने बड़ी मेहनत से इस लड़ाई को अपने ही जो दो आपस में दोस्त थे, एक तरफ सुप्रीम कोर्ट एक तरफ पीडीएम, उन दोनों को आपने बड़ी मेहनत से आपस में लड़वा दिया था। सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर था कि 14 मई को इलेक्शन करवाना है और पीडीएम 14 मई के इलेक्शन से भाग रही है। तो जब वो आपस में लड़ रहे थे तो आपने फिर अपनी चोंच क्यों बीच में घुसेड़ दी? बहरहाल अब ये आने वाला वक्त बताएगा कि ये फैसला सही है या गलत है। वैसे भी इमरान खान साहब के अक्सर फैसले जो होते हैं वो गलत फैसले भी उनके हक में बेहतर हो जाते होते हैं बाद में। ये अल्लाह ताला का उन पर ख़ास करम है। लेकिन मसला ये है कि इस तरह के फैसलों से नुकसान अगर नहीं भी होता तो चीज़ें लेट हो रही हैं। और इस वक्त इस मौजूदा पीडीएम को सिर्फ और सिर्फ वक्त चाहिए, और जो कि पीटीआई इनका पूरा पूरा साथ दे रही वक्त देने में। अब जिस तरह कल एतमाद का वोट लिया शहबाज शरीफ ने, इससे पहले जब अदम एतमाद हुआ था तब यही ग्रोह सारे एक तरफ थे और इमरान खान एक तरफ था। और उस वक्त अदम एतमाद के टाइम पे जब वोटिंग हुई तो उसका मेन जो रीज़न, मेन वजह सामने रखी गई कि इमरान खान ने इस मुल्क को तबाह कर दिया। इस मुल्क में महंगाई से गरीब अवाम पिस रहे हैं, हम आएंगे तो गरीब अवाम को इस चुंगल से आज़ाद करवाएंगे, इस महंगाई से इस गरीब अवाम की जान छुड़ाएंगे। और आज ठीक 1 साल के बाद दोबारा से उसी ऐवान में एतमाद का वोट हो रहा है।
اس اعتماد کے ووٹ میں وہی سارے لوگ شریک ہیں جو عدم اعتماد کی ووٹنگ میں شریک تھے۔ اس وقت ان کا جو نعرہ تھا، آج ہر چیز جو 70 سال میں جس ریٹ پر پہنچی تھی، اس ایک سال میں ہر چیز اس ریٹ کے ڈبل سے بھی زیادہ ہو چکی ہے۔ اور یہ بڑی ڈٹائی سے اور بغیرتی سے اعتماد کا ووٹ لے کے وکٹری کا سائن بنا کر لوگوں کو کہہ رہے ہیں کہ لوگوں نے آج بھی ہم پہ اعتماد کیا۔ درفٹ مت توڑا، مطلب کہ آپ لوگوں کو اتنا بیوقوف سمجھتے ہیں۔ کچھ لوگ ہیں جو آپ کے ساتھ ہیں وہ اتنے بیوقوف ہیں، لیکن باقی پورے پاکستان کے لوگ اتنے بیوقوف نہیں ہیں۔ آپ نے جس طرح اس ملک کا حال کیا، اس ملک کا بیڑا غرق کیا، اس کے بعد آپ کس منہ سے یہ اعتماد کا ووٹ لے رہے ہیں؟ یا پھر کس منہ سے آپ نے عدم اعتماد کا جو یہ سارا ڈرامہ تھا وہ رچایا رجیم چینج کے میں آپ نے پوری حصہ داری دی اپنی؟ اور مجھے حیرت ہے کہ اس وقت سپریم کورٹ نے سموٹو ایکشن لے کر ایک ہفتے کے اندر ساری چیزیں کلیئر کر دی تھی۔ اب پچھلے 2 مہینے سے یہ کیس چل رہا ہے کہ الیکشن ہونے نہیں ہونے، آئین میں کیا لکھا ہوا ہے، اور سپریم کورٹ ہونکوں کی طرح ایک دوسرے کا منہ دیکھ رہی ہے۔ میں نے پہلی فیس بک پر ایک پوسٹ لگا دی تھی کہ یہ جو سپریم کورٹ ہے یہ انڈائریکٹلی ان کی مدد کر رہی ہے۔ اور ویسے بھی ہمارے ہاں ہوتا ہے کہ جب بھی کوئی سرکاری افیسر نیا اپنے عہدے پر آتا ہے تو ہم اس کو ہیرو بنا کر پیش کرتے ہیں، حالانکہ وہ جسٹ ایک سرکاری ملازم ہے۔ اس نے اگر کوئی بھی کام اچھا کیا، میرٹ پر کیا، تو یہ اس کے فرائض منصبی میں شامل ہے۔ اور اگر وہ میرٹ پر کام نہیں کرتا، یہ جو اس کا اپنا منصب ہے اس کے ساتھ وہ غداری کر رہا ہے۔ تو سمپل سی چیزیں ہیں، لیکن ہمارے ملک میں جو قانون ہے اس پہ عمل درآمد یا اپنے عہدے کے ساتھ مخلص رہتے نہیں ہیں لوگ۔ اس وجہ سے کوئی بندہ اگر سیدھا بھی چل رہا ہو تو ہمیں وہ ہیرو جیسا لگتا ہے۔ اور حقیقت بھی یہی ہے کہ وہ پرانی ایک کہاوت ہے کہ اندھوں میں کانا راجا، جب یہاں سارے اندھے ہیں تو وہاں ایک آنکھ والا راجا ہی کہلائے گا۔ اور کل ایک اور چیز بھی ثابت ہو گئی، جب اعتماد کا ووٹ لیا گیا تو عوام کو یہ بتایا گیا کہ آپ لوگ جاؤ باڑ میں، ہمیں صرف اپنے مفاد سے مطلب ہے۔ کہ تب جب عدم اعتماد کی ووٹنگ ہوئی تھی تب عوام کو سامنے رکھ کر انہوں نے یہ ووٹنگ کروائی تھی، اور آج جب اعتماد کا ووٹ تھا تو عوام اس سے زیادہ مشکل حالات میں، لیکن انہوں نے پھر بھی اپنے آپ کو اعتماد کا ووٹ دے دیا۔ اس سے ثابت ہوا کہ عوام کے جو مسائل ہیں وہ ان کے لیے کوئی معنی نہیں رکھتے۔ ان کے لیے معنی رکھتا ہے تو صرف ان کا اپنا اقتدار معنی رکھتا ہے۔ تو جو عوام کل ان کے آنے پر خوشیاں منا رہی تھی اور اپنے مخالفین کو گالیاں دے رہی تھی، میں ان سے آج یہ کہنا چاہوں گا کہ دور فٹے منہ توڑا بھی، آج کیوں خاموش ہو؟ آج کیوں زبان پہ چھالے پڑ گئے ہیں؟ آج تم لوگوں کو مہنگائی نظر نہیں آتی؟ آج تم لوگوں کو اپنے حقوق نظر نہیں آتے؟ لیکن یہ عوام جس لیول پر پہنچ چکی ہے، خاص کر پی ڈی ایم کے جتنے بھی سپورٹران ہیں، میں آج بالکل آرام سے اور سکون سے اور یہ حقیقت سمجھ کر کہہ رہا ہوں کہ ان سب کے جو دل ہیں، ضمیر ہیں، وہ مردہ ہو چکے۔ اب بھی جس بندے کے دل میں یہ خیال ہے کہ اس ملک کی حالات جو ہیں وہ پی ڈی ایم سدھارے گی، تو مجھے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ اس کا دل مردہ ہو چکا۔ اس ملک کے جو حالات ہیں، اس ملک میں جو غریب ہیں، جو لوور مڈل کلاس ہیں، ان کے حالات اگر کسی سے ڈھکے چھپے ہیں تو مجھے اس پر افسوس ہی ہو سکتا ہے۔ نہیں تو میں یہ ایک بات کہوں گا کہ اس ملک میں جس نے بھی اس ملک کو لوٹا ہے، جس نے بھی اس ملک کے غریب عوام کا حق کھایا ہے، جس نے بھی ان کھانے والوں کا ساتھ دیا ہے، اللہ تعالیٰ ان کی نسلوں کو بھی برباد کر دے۔ اور باقی جو محب وطن پاکستانی ہیں، جو اس ملک کے لیے اپنے دل میں درد رکھتے ہیں، جو ہمیشہ اس ملک کے اچھے کے لیے سوچتے ہیں اور اس ملک کی حالت دیکھ کر پریشان رہتے ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں اور اس ملک کی حفاظت فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر۔